नबी के गुलाम बन जाओ, मुस्तफा के गुलाम बन के जिंदगी गुजारो। अल्लाह की कसम जिधर से जाओगे देखने वाले देखेंगे, तुम्हारी अदाएं बताएंगी मुस्तफा का गुलाम जा रहा है, तुम्हारा किरदार बताएगा नबी का चाहने वाला जा रहा है, तुम्हारी अदाएं बोल पड़ेंगी मुस्तफा का आशिक जा रहा है। जिधर से गुजरोगे देखने वाले कह देंगे अरे देखो देखो वो मुस्तफा का वफादार जा रहा है। और जब मरने के बाद कब्र में पहुंचोगे तो कब्र में फरिश्ते कहेंगे देखो जन्नत का हकदार आ रहा है, जन्नत का हकदार आ रहा है। अल्लाह अकबर। गौर करो, बुखारी की हदीस है, इमाम मुस्लिम ने भी नकल किया मुस्लिम शरीफ में, अन अबी हुरैरा अन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम क़ाल इज़ा अहब्बल्लाहु अब्द नादा जिब्रील अल्लाह युहिब्बु फलानन फअहबिबहु फयुहिब्बुहु जिब्रील फयुनादी जिब्रील फी अहलि समा फयुनादी जिब्रील फी अहलि समा इन्नल्लाह युहिब्बु फलानन फअहिब्बुहु फयुहिब्बुहु अहलुस समा थुम्मा युदअ लहु कबूल फिल अर्द। अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरे आका की हदीस है, हजरत अबू हुरैरा इसके रावी है, कहते हैं एक मर्तबा मेरे आका करीम ने इरशाद फरमाया, मदीने के ताजदार ने, नबियों के ताजदार ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों सुनो, जब अल्लाह अपने किसी बंदे से प्यार करता है, जब अल्लाह अपने किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो सुनो सुनो मोहब्बत करता है, जब मोहब्बत परवरदिगार करता है तो फयुनादी जिब्रील, अल्लाह जिब्रील को आवाज देता है। जिब्रील कहते हैं ऐ मेरे परवरदिगार हुक्म क्या है? अल्लाह फरमाता है मेरे जिब्रील सुनो, मैं अपने फला बंदे से प्यार करता हूँ, अपने फला बंदे से मोहब्बत करता हूँ। जिब्रील तुम भी मेरे उस बंदे से मोहब्बत करो। तुमने क्या किया था? सिर्फ नबी से प्यार किया था। किससे? नबी से। नबी से प्यार किया तो अल्लाह प्यार करने लगा, नबी से मोहब्बत की तो अल्लाह मोहब्बत करने लगा। और जब अल्लाह ने मोहब्बत की तो जिब्रील को बुला के कहा, जिब्रील मैं अपने फला बंदे से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी तो उससे मोहब्बत करो। सुभान अल्लाह। बेशक यार ये तो शान होती है अल्लाह वालों। अब समझ में आया। मैं सोचता था ये अल्लाह कौन है जो लोगों के दिलों में गौसे आजम की मोहब्बत डाल रहा है। सदियां गुजर गई लेकिन लोग गौसे आजम के चाहने वाले हैं, दीवाने हैं। 800 साल से करीब ज्यादा का जमाना गुजर गया लेकिन लोग ख्वाजा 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 की रट लगा रहे हैं। आखिर दिलों में मोहब्बत डालता कौन है? जब मैंने ये हदीस पढ़ी तो मुझे पता चला दिलों में मोहब्बत कोई दुनियादार नहीं डालता, परवरदिगार खुद डालता है। सुभान अल्लाह। बेशक जी जी। लोग समझते पागल है, दीवाना है, मस्ताना है, लोग क्या समझे फरजानी की कीमत क्या होती है? सुनो, उजले कपड़ों में सिकंदर हो जरूरी तो नहीं। उजले कपड़ों में सिकंदर हो तो जरूरी। हाँ, बड़े कपड़े देखते हो, कलश लगा हुआ है नेताजी का कुर्ता, आओ नेताजी बैठो कुर्सी दे दी। किसी का गंदा देखा ना पुराना लिबास, है यार जा परे चला जाता है, नहीं बैठने देते ना अपने पास। स्टेटस देखते हो दौलत के हिसाब से, दौलत है कि नहीं है, माल है कि नहीं है, पैसा है कि नहीं है। नेताजी चाहे जितने बड़े डकारू हों, चाहे कितनी प्रॉपर्टी डकार गए हों, जब इलेक्शन में खड़ा हो जाऊंगा आदमी मैं भी बड़ा हो जाऊंगा। नेता नेता जब कहेंगे मुझको लोग, मैं भी फिर चिकना खड़ा हो जाऊंगा। सही बात। कुछ भी कह लो नेता पे असर नहीं पड़ता, चिकना खड़ा रुकते ही नहीं, पानी की एक बूंद नहीं। कुछ कह लो, गाली दे दो, इलेक्शन के टाइम में फिर ऐसा खड़ा हो जाएगा भाई साहब चाचा वोट दे दीजिए। इनकी बेगम आएंगी, घर के अंदर पहुंची, बच्चे को गोद में लिया, कितना अच्छा प्यारा बच्चा, कितना प्यारा बच्चा, गोद में लेकर बैठी, चटनी से रोटी खाने लगी उनके साथ। किस लिए? मुतासिर कर रहे हैं, मुतासिर। देखो नेताजी की बीवी हमारे घर चटनी से रोटी खा के गई। औरत बोली कुछ भी हो जाए वोट तो नेताजी को जाएगा, किसी दूसरे को नहीं जाएगा। उनकी बीवी मुझे इतना मानती है, मेरे साथ चटनी से रोटी खा के गई। मगर इसे क्या पता मजलूम को कि ये रोटी नहीं खा के गई है, तुझे उल्लू बना के गई। क्या हुआ साहब? अच्छा लाइट आ गई, तुम भागोगे तो नहीं भाई? ना भागना कोई चांस ना, 3 बजे तक भाग कोई न रहा, दिन निकल जाएगा, यहीं बैठ रहे हैं। माशाल्लाह भाई वाह, शहबाजपुर वालों क्या बात है। मान गया मैं आपको, पहली बार आया हूँ, पहली बार शहबाजपुर में आया हूँ। और यार मैं तो खुद सोचता हूँ ये मेरे आसपास के जो गाँव है, 2 घंटे का शहबाजपुर में, नहीं मैं पहली बार आया, मैं पहली बार आया हूँ सामने, पहली बार तुमने मुझे बड़ा प्यार दिया, बड़े मोहब्बत। तो ये क्या कहती है घर में? डिस्कस बाद में करेंगे हम क्या बात है।
یہ کہ کہتی ہے کہ ہو چاہے جو جائے مگر ووٹ تو ہی نہیں جائے گا. ان کی بیوی نے مجھے اتنا مانتی ہے میرے ساتھ چٹنی سے روٹی کھائی. جسے معلوم کو کیا پتا تجھے بیوقوف بنا کے گئی ہے. بیوقوف الو بنا کے گئی ہے. الو صاف لفظوں میں الو بنا کے چلی گئی. اس نے سمجھا. اور جب الیکشن کے بعد میں نیتا جی گزر رہے تھے قبیلے کے ساتھ لشکر کے ساتھ دھوم دھڑاکے سے پورے ڈھول بج رہے تھے تاشے بج رہے تھے مولانا غلام نبی ہم نے دیکھا نیتا جی جا رہے ہیں تو جس کے ساتھ چٹنی سے کھائی تھی اس کا شوہر جا کے ہاتھ ہلا کے بولا نیتا جی سلام. نیتا جی نے دیکھا ختم. اس نے کہا چلو بھیڑ بھاڑ تھی ہو سکتا نہیں ہوئی وہ پہچان. گھر پہنچ گیا. گھر تو پہچانیں گے کھانا وانا کھلائیں گے ناشتہ کریں گے. گھر جو پہنچا دروازہ کھٹکھٹایا بولا میں فلاں گاؤں سے شہباز پور سے آیا ہوں میرا نام یہ ہے. اندر سے پتہ چلا کہ ابھی نیتا جی سو رہے ہیں جی کل آنا. اس نے کہا یار ہم سے تو بڑی محبت تھی بڑا پیار تھا لیکن کیا ہوا. لوگ سنو ان نیتاؤں کے چکر میں پڑو گے. ان نیتاؤں کے اگر تم چکر میں پڑ گئے یہ لوگ تم سے محبت نہیں کرتے ہیں یہ تم سے پیار نہیں کرتے. یہ تمہارا صرف ووٹ مانگنے آتے ہیں. ووٹ لینے کے لیے تمہیں ڈرامہ دکھاتے ناٹک کرتے. اگر تمہیں سچی محبت کرنی ہے تو نیتا سے محبت نہ کرنا. اگر تمہیں سچا پیار کرنا ہے تو ان سرمایہ داروں سے پیار نہیں کرنا. اگر سچی محبت کرنی ہے تو مدینے کے تاجدار سے محبت کرنا. غوث اعظم سے محبت کرنا. خواجہ غریب نواز سے محبت کرنا. اللہ کی قسم اگر ان سے محبت کی تو دنیا بھی سنور جائے گی آخرت بھی. اجلے کپڑوں میں سکندر ہو ضروری تو نہیں جی. میلے کپڑوں میں قلندر بھی تو ہو سکتا ہے. سمجھو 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 قلندر ہوتا کیا ہے. سمجھو قلندر ہوتا کیا ہے. اجلے کپڑوں میں سکندر ہو ضروری تو نہیں. میلے کپڑوں میں قلندر بھی تو ہو سکتا ہے. اور جس بھکاری کو حقارت سے پکارا تو نے اس کے کاسے میں سمندر بھی تو ہو سکتا ہے. اس کے کاسے میں سمندر بھی تو ہو سکتا ہے. عرب کی سرزمین پر ایسی کچھ راتیں بھی ہوتی ہیں تم تو کہہ دیتے دیوانہ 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 مگر دیوانہ نہ کہنا. دیوانہ تو ہے مگر پاگل نہ کہنا. پاگل عرب کی سرزمین پر ایسی کچھ راتیں بھی ہوتی ہیں مدینہ اور جنت کی ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں. عرب کی سرزمین پر ایسی کچھ راتیں بھی ہوتی ہیں مدینہ اور جنت کی ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں. میرے سرکار کا دیوانہ ہے پاگل نہیں کہنا. میاں اس کی مدینے والے سے باتیں بھی ہوتی ہیں. اللہ جبرائیل امین سے فرماتا ہے جبرائیل میں پیار کرتا ہوں میں بھی محبت کرتا ہوں تم بھی محبت کرو تم بھی پیار کرو. بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی. فَيُنَادِي جبرائیل. اب اللہ کے جبرائیل بھی محبت کرنے لگے لیکن بات ختم نہیں ہوتی. آگے بات بڑھتی ہے. فَيُنَادِي جبرائیل فی اہل السماء. حضرت جبرائیل امین آسمانی دنیا پر اعلان کرتے ہیں. آسمان میں رہنے والوں سے کہتے ہیں اے آسمان میں رہنے والوں سنو اللہ اپنے فلاں بندے سے پیار کرتا ہے. اللہ اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہے. آسمان والوں میں بھی پیار کرتا ہوں تم بھی اللہ کے اس بندے سے محبت کرو. تم بھی اللہ کے اس بندے سے پیار کرو. انعامات کی بارش ہو رہی ہے. انعام و اکرام کی بارشیں ہو رہی ہے. اللہ اللہ بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی ہے. آگے پھر حدیث پاک کا آخری ٹکڑا نبی نے فرمایا ثم یوضع لہ القبول فی الارض. اللہ زمین والوں کے دلوں میں اپنے اس بندے کی محبت کو ڈال دیا کرتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. پتہ چلا محبت دل میں ڈالتا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اللہ ڈالتا ہے. کون ڈالتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. ابے جب دل میں محبت اللہ ڈالتا ہے تو دل سے محبت کی ملا کیسے نکال سکتا ہے؟ ہے کوئی نکالنے والا؟ نہیں. ارے نہیں. سنی کے دل میں بزرگوں کی محبت تھی ہے انشاءاللہ مرتے دم تک رہے گی. انشاءاللہ رہے گی کہ نہیں رہے گی. کسی کے چکر نہیں پڑتے ہم. ابے جو ہو چکی ہے ابھی تک وہ راڑ تھوڑی ہے. بولو جو ہو چکی ہے ابھی تک وہ راڑ تھوڑی ہے. وہابیوں کو یہ اتنی لتاڑ تھوڑی ہے. بریلوی ہوں میں ڈرتا نہیں وہابی سے. یہ دیوبندی کہیں کا پہاڑ تھوڑی ہے. بریلوی ہوں میں ڈرتا نہیں وہابی سے. یہ دیوبندی کہیں کا پہاڑ. ایک جلسے میں نے ہاتھوں ہاتھ شعر کہہ کے پڑھے تھے تمہیں بھی سنا رہا ہوں بات آگئی زبان. یہ دیوبندی کہیں کا پہاڑ تھوڑی ہے. خدا پاک کے آگے جھکائیے سر کو. نماز پڑھتے ہو سب لوگ؟ جی جی جی. جو ہو چکی ہے ابھی تک وہ راہ تھوڑی ہے. وہابیوں کو یہ اتنی لتاڑ تھوڑی ہے. بریلوی ہوں میں ڈرتا نہیں وہابی سے. یہ دیوبندی کہیں کا پہاڑ تھوڑی ہے. خدا
वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। जुम्मे के दिन देखा तो 2 रकात पढ़ के भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं। नौजवान देखा तो चप्पलों पे उल्टे गिर रहे हैं। क्या हो गया भाई, क्या हो गया? जा रहे हैं घर को। अबे 2 रकात तो पढ़ी है, अभी तो तूने सुन्नत नहीं पढ़ी, फर्ज नहीं पढ़े, नफिल नहीं पढ़ी, कुछ नहीं पढ़ा, क्यों भाग रहा? कहने पढ़ तो नहीं 2 रकात, जुम्मा इसी को तो कहते हैं। भागा भाग, भागा भाग। इसमें जुगाड़ नहीं चलता भाई, नमाज फर्ज है, इसमें जुगाड़ थोड़ी है। ऐसे भागते हो जैसे कैदी जेल से छूट के, तिहाड़ जेल से छूट के भाग रहे हो। अगर सुनो, नमाज फर्ज है, इसमें जुगाड़ थोड़ी है। ये कैदियों की तरह भागते हो क्यों? आखिर खुदा का घर है ये मस्जिद, तिहाड़ थोड़ी है। खुदा का घर है ये मस्जिद, तिहाड़ थोड़ी है। करो नबी का अदब और गले से लग जाओ। हमसे अपने सीने से लगाते हैं जो मुस्तफा का सच्चा आशिक है, जो मुस्तफा का वफादार है, हम उसी की इज्जत करते हैं। करो नबी का अदब और गले से लग जाओ। ताल्लुकात में इतना बिगाड़ थोड़ी है जी, क्या बात, इतनी सी बात है। क्या शायरी, अल्लाह कहते हैं इतनी सी बात है, बस नबी का हो जा, तू मुस्तफा का हो जाएगा, जमाना तेरा हो जाएगा। गौसे आज़म नबी के हो गए, जमाना उनका हो गया। जो मुस्तफा का हो जाता है, जमाना उसका हो जाता है। आखिरी बात, गुफ्तगू खत्म, बात जल्दी से सुन लो। जिंदगी ने साथ दिया, इंशाअल्लाह फिर कभी आऊंगा, बहुत कुछ सुना के जाऊंगा। अभी तो तबीयत भी ऐसी हो रही है, आप सोच रहे होगे नजाकत दिखा रहे हैं मौलवी साहब, ऐसी बन बन के दिखा रहे हैं तरह के। लेकिन सुनो, जब मैं शेर पढ़ता हूँ तो आपको खुद महसूस होता होगा मेरी आवाज मुतासिर है। इंशाअल्लाह फिर कभी आया, जिंदगी ने वफा की तो बहुत खिदमत करके जाऊंगा। हाथ उठा के झूम के कह दो सुभान अल्लाह। ऐसे बोलते रहना, वरना तुम्हें मालूम है 1 घंटा रगड़ दूंगा तबीयत से। ऐसे नहीं बोले तो झूम के बोलो सुभान अल्लाह। आओ दिल्ली लेके चलता हूँ आपको, जो अल्लाह के बंदों की मोहब्बत। अल्लाह अकबर, अल्लाह कैसा इनाम नाजिल करता है, अल्लाह कैसा उन्हें बावठार बना देता है। किसी अल्लाह के नाम इकराम की बारिशें होती है, अल्लाह कैसा मोतबर बना देता है। दिल्ली की सरजमीन पर जामा मस्जिद बनी हुई है, जामा मस्जिद की पैरियों पर एक मजार बना हुआ है। जो दिल्ली गए हैं जामा मस्जिद, उन्होंने देखा होगा, एक मजार मुकद्दस है, अल्लाह के वली का मजार है, नाम है हजरत हरे भरे शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह। आप जब वहाँ मजार शरीफ पे पहुंचेंगे, वहीं पे बराबर में एक दुकान है, वहाँ पर आपकी सवालें भी मिलती है। उसमें आपको ये बात मिल जाएगी जो मैं अर्ज करने लगा हूँ। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह के वली की शान क्या है, अल्लाह के वली का मकाम क्या है। एक मुगलों में बादशाह हुआ जिसका नाम है नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत अल्लामा मौलाना सुलेमान साहिब क़िबला, हजरत अल्लामा सुलेमान साहिब क़िबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हजरत अल्लामा सुलेमान साहिब क़िबला। झूम के बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। आप देख रहे हैं हिंदुस्तान का वो नायाब खतीब है जिसे पूरी किताबत की दुनिया जिस पर फख्र करती है, खतीब जिस पर नाज करते हैं। हम जैसे लोग तो बड़ा फख्र करते हैं। झूम के बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। जितनी जल्दी यहाँ बुलाना है, मुझे जितनी जल्दी यहाँ से भगाना है, इतनी जोर जोर से बोलना पड़ेगा। आहिस्ता बोलोगे तो बहुत रगड़ूंगा, बहुत तबीयत से रगड़ूंगा फिर। झूम के बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मेरठ से दिल्ली की सरजमीन, हजरत हरे भरे शाह रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार मुक़द्दस, और वहीं पे आपको कुतुब खाने पे किताब भी मिल जाएगी। आपकी सवाने में ये वाक़या दर्ज है जो मैं अर्ज करने लगा हूँ। दिल्ली का बादशाह था उस वक्त में शाहजहां। कौन था? शाहजहां। मालूम है ताजमहल किसने बनवाया है? शाहजहां ने। मालूम है बीबी का मकबरा किसने बनवाया? शाहजहां ने। आगरे का लाल किला किसने बनवाया? शाहजहां ने। इसे इमारतें बनवाने का बड़ा शौक था, इमारतों में बहुत इंटरेस्ट था, इंटरेस्टेड था इमारतें बनवाने में, इमारतें बनवाया करता था, बड़ा बड़ा इसे जो एक शौक था इमारतें बनवाने का। एक दिन सो रहा था, ख्वाब में चौथे आसमान पे पहुंच गया। कहाँ पहुंचा जी? चौथे आसमान पे। तुम पहुंचे हो कभी चौथे आसमान पे? अरे यार बड़े पीछे रह गए तुम तो, जमाना बड़ा फॉरवर्ड हो गया भाई। अच्छा ये बताओ कितने आदमी ऐसे हैं जो ख्वाब में प्राइम मिनिस्टर बने हैं? कितने आदमी जो ख्वाब में विधायक बने हैं? विधायक तो बहुत सारे बन गए होंगे। रात को सोच सोच के सोते, और प्रधान तो हर आदमी बन गया होगा ख्वाब में। ख्वाब तो ख्वाब है जी, ख्वाब का क्या है? ख्वाब में देखा, पता चला बहुत कुछ है ख्वाब में, और जब उठे तो कुछ भी नहीं है। एक सांप के हाथ में उन्होंने ख्वाब में देखा रस्सी है, भैंस है, बाजार में खड़े भैंस बेच रहे हैं। अब जो खरीदने वाला आया उसने कहा कितने किए? उसने कहा 40,000 के। उसने कहा यार 20,000 में दे दे। उसने कहा नहीं दूंगा, किसी भी कीमत पर दूंगा। 40 किए पूरे। उसने पकड़ा, झंझोड़ा है यार, ला 30 में दे दे। जैसे उसने झंझोड़ा, इसकी आंख खुल गई। अब जो देखा तो
نہ بھینس ہے نہ بازار ہے نہ رسی ہے نہ 30,000. اس نے کہا یار 30,000 بھی دے دی ہوتی 30 تو مل جاتے تو سبھی کچھ ختم ہو. کیا بات. آنکھیں بند کر کے بولا لا بھائی 30,000 دے دے. بولا یار 30 بھی نہ دے رہے ہو تو 20 ہی دے دے. مگر اب کیا ملنے والا؟ تو خواب ہوتا ہے. اب حضرات غور کریں. دلی کا بادشاہ ہے شاہجہاں. خواب میں کیا دیکھتا ہے؟ چوتھے آسمان پہ پہنچ گیا. چوتھے آسمان پہ اس نے ایک عمارت دیکھی, ایک نقشہ دیکھا. دیکھ کے اس کے دل میں خیال آیا ایسی عمارت دلی میں بنواؤں گا, جامع مسجد بنواؤں گا, دلی کے اندر تعمیر کراؤں گا. دیکھا, دیکھ کے ارادہ بنا لیا. لیکن جب بیدار ہوا, جب جاگا, جب بیدار ہوا تو اس کے دماغ سے وہ نقشہ ہی نکل گیا جو چوتھے آسمان پہ دیکھا تھا. بڑا پریشان ہوا, مجھے تو جامع مسجد بنوانی تھی اسی نقشے کی جو چوتھے آسمان پہ دیکھا تھا, لیکن کیسے بنواؤں وہ تو میں بھول چکا ہوں. یہ جو دہلی سے لال قلعے تک کا یہ جو راستہ جامع مسجد والا, اس راستے پر بادشاہ جا رہا تھا, ٹہل رہا تھا. اللہ والا بھی وہیں سائیڈ میں بیٹھا ہوا تھا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ. اللہ کا ولی بھی بیٹھا ہوا تھا. لیکن سنو لوگو, اللہ والوں کی عظمت کیا ہے, اللہ والوں کا مقام کیا ہے. اللہ والے نے دیکھا بادشاہ پریشان ہے, بادشاہ حیران ہے. اللہ والے نے پکڑا, پوچھا وہ بادشاہ پریشان کس لیے ہے, تیرے ماتھے پہ شکن کس لیے پڑی ہوئی ہے؟ بادشاہ نے سمجھا پاگل ہے یہ تو کوئی ایسی فقیر لگتا ہے. بادشاہ نے دھٹکار دیا, جھڑک دیا, کہنے لگا ہٹو فقیر, تمہیں کیا معلوم, تم کیا میری پریشانی دور کرو گے؟ اتنا سنا اللہ والے کو جلال آ گیا. اللہ والے نے فرمایا بادشاہ تو سمجھتا کیا ہے, ارے جیسی تیری پریشانیاں ہیں ایسی پریشانیوں کا حل یہ اللہ کا فقیر اپنے ہاتھ کی ہتھیلی میں لے کے ٹہلتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہاتھ کی ہتھیلی میں لے کے ٹہلتا ہے. ہتھیلی دکھائی تو جو چوتھے آسمان کا نقشہ دیکھا تھا وہی ہتھیلی میں دکھا دیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ بے شک. کیا بات ہے, زندہ باد. بادشاہ نے دیکھا ہے چوتھے آسمان کا نقشہ ہاتھ کی ہتھیلی پہ دکھا دیا. یہی تو اللہ کے ولی کی بات ہوتی ہے. نگاہ ولی نے وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. اللہ والے نے دکھا دیا, اسی پہ بنی ہے جامع مسجد. اب سنو بات جو عرض کرنے لگا. دلی کے اندر نادر شاہ کا لشکر 22,000 کی تعداد میں حملہ کرنے کے لیے آ رہا تھا, مسلمانوں کو مٹانے کے لیے. جتنی توجہ سے سنو گے اتنی جلدی بات ختم کرو, بہت جلدی کوشش کر رہا ہوں بات ختم ہو جائے. نادر شاہ نے 22,000 کا لشکر بھیجا دلی پہ حملہ کرنے کے لیے, مسلمانوں کو مٹانے کے لیے, مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے. آج بھی لوگ سازشیں کر رہے ہیں مسلمان کو مٹا دیا جائے, آج بھی لوگ چاہتے ہیں مسلمانوں کو ختم کر دیا جائے, آج بھی لوگ کوشش کر رہے ہیں مسلمان کا نام و نشان مٹا دیا جائے. لیکن سنو, ہم ساری دنیا کو بتاتے ہیں ارے مسلمان نہ کل کوئی سے مٹا پایا تھا نہ آج کو مٹا سکتا ہے, اور نبی کا کلمے پڑھنے والے کو نہ قیامت تک کوئی طاقت مٹا سکتی ہے. کیونکہ سنو, اس مسلمان کو کوئی اس لیے نہیں مٹا سکتا کہ یہ کسی دنیا دار کا پیروکار نہیں ہے, یہ مدینے کے تاجدار کا پیروکار. سبحان اللہ بے شک. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بولو کوئی مٹا سکتا ہے نہیں, کوئی بھگا سکتا ہے, کوئی ختم کر سکتا ہے. مچھر دیکھا تم نے, ٹھہرنا ہے نہیں مچھر. کتنا بڑا ہوتا ہے مچھر بتاؤ ادھر. اتنا صحیح ہوتا ہے نا, اتنا سا مچھر, ننھی سی جان. مگر دیکھو امریکہ اس کا دشمن, جاپان اس کا دشمن, تہران اس کا دشمن, ہندوستان اس کا دشمن, پاکستان. بتاؤ پوری دنیا نے مل کر ختم کر دیا مچھر کو. بڑی دوائیاں چھڑکی جا رہی ہیں, گھر گھر, ندی ندی, نالے نالے, دوائی پر دوائی چھڑکی جا رہی ہیں. کوئی مورٹین جلا رہا ہے, کوئی اگربتی جلا رہا ہے, کوئی وہ آؤٹ لگا رہا ہے. مچھر کو مٹاؤ, مچھر کو مٹاؤ. دنیا یار مچھر کو ختم کرنے پر لگ گئی. مچھر ختم کر دیا, بولو ڈر کیوں رہے, بولو مچھر ختم کر دیا نہیں. اگر ساری دنیا مل کے ایک ذرا سے مچھر کو ختم نہیں کر سکتی تو تم تو مصطفیٰ کے غلام ہو, تمہیں دنیا کیسے ختم کر سکتی؟ سبحان اللہ بے شک. زندہ باد, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ختم کر سکتی ہے دنیا, کیا بات ہے, کبھی نہیں مٹا سکتی ہے. کل بھی مسلمان دنیا میں شان کے ساتھ رہتا تھا, جیتا تھا, زندگی گزارتا تھا. آج بھی شان کے ساتھ انشاءاللہ قیامت تک یہ مسلمان اسی شان کے ساتھ دنیا میں جیتا رہے گا, زندگی گزارتا رہے گا, اور مصطفیٰ کا نام لیتا رہے گا, مصطفیٰ کے نام کو بلند کرتا رہے گا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اللہ والے کو
पता चला लोग आ गए दिल्ली के घबराए हुए, जब कहीं बात नहीं बनती तो लोग भागे भागे आते हैं अल्लाह वालों की बात, दौड़े दौड़े हुजूर बचा लो, हुजूर बचा लो। जब तक नहीं बनती, हमने तो उन्हें देखा है कि दुनिया को मना करते थे अजमेर मत जाओ, दुनिया को मना करते थे कलियर मत जाओ, जब घर में परेशानी हुई तो लेके टहल लिया आपने बेगम को अजमेर में। अबे मैंने कहा तू किस लिए आया यहाँ? बोले नहीं हमारी बेगम को परेशानी। मैंने कहा कम बखत तू तो कहता था मजार पे नहीं जाना चाहिए, मजार पे नहीं जाना चाहिए, अब तो तू बेगम को लेके आ गया, औरत को तो जाना भी मना है, तू औरत को लेके आ गया। कहने लगा क्या करूं, परेशानी ऐसी थी लेके आना पड़ा। अपनी परेशानी देखी तो पहुंच गया दौड़ा दौड़ा, पता चल गया अब कहीं बात नहीं बनने वाली है, अब तो अल्लाह वाले की ही बारगाह में जाना पड़ेगा। तो जब कहीं पे बात नहीं बनती लोग दौड़े दौड़े अल्लाह वालों की बारगाहों में पहुंच जाते। तवज्जो मेरी तरफ इधर उधर ना देखो, अल्लाह वाले की बारगाह में दिल्ली की आवाम आ गई। दिल्ली वालों ने आकर अर्ज कर दिया, अल्लाह वाले सुनो सुनो, बड़ी परेशानी की बात है, नादिर शाह 22,000 का लश्कर भेज रहा है दिल्ली के मुसलमानों को खत्म करने के लिए, दिल्ली के मुसलमानों को मिटाने के लिए। न जाने कितने मुसलमानों को काटता हुआ, न जाने कितने मुसलमानों को खत्म करता हुआ वो नादिर शाह का लश्कर आगे बढ़ रहा है। अल्लाह वाले ने इरशाद फरमाया, रे तुम क्यों घबरा रहे हो? ईमान वाला कभी नहीं घबराता, तुम किस लिए डर रहे हो? वो कचरे की सफाई कर रहा है। क्या कर रहा है? कचरे की सफाई। किसकी? कचरे की। ये कुत्ते भी कह रहे हैं मौलाना जल्दी खत्म कर दो तकरीर। क्या कर रहा है? कचरे की सफाई। अरे मेरी तरफ देखो यार, मुझसे अच्छा बोलेगा क्या वो? माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन कहना नहीं चाहिए, लेकिन सुनो मेरी बात सुनो यार, मैं तुम्हें क्या सुना रहा हूँ, तुम कुत्तों की आवाज पे ध्यान दे रहे हो, अल्लाह के नबी की बातें सुना रहा हूँ मैं आपको, अल्लाह की बातें सुना रहा हूँ, इधर तवज्जो करो, समझ रहे हो बात? का कचरे की लोग बोले हुजूर कचरे से, मगर है तो मुसलमान, भले नाम के मुसलमान, नमाजी नहीं है, गुनाहगार है, रोजेदार नहीं है, गुनाहगार है, जो भी है, मगर हुजूर नाम के तो मुसलमान है, कलमा तो पढ़ी लेते हैं, चाहे अमल करते नहीं करते। अल्लाह वाले ने फरमाया घबराते किस लिए हो, डरते किस लिए हो, जाओ जाओ अपने अपने घरों पे चले जाओ, अब हिफाजत की जिम्मेदारी हमारी। अल्लाह वाले ने जिम्मेदारी ले ली, गौर करो। अब अल्लाह वाले ने अपने मुरीद खास को बुलाया, आवाज दी सरमद कहाँ हो, आ गए हुजूर गुलाम हाजिर है। अल्लाह वाले ने फरमाया सरमद तुम्हें मालूम है दिल्ली की आवाम रोती हुई आई है, दिल्ली के लोग रोते हुए आए हैं, तो हुजूर मामला क्या है? अल्लाह वाले ने फरमाया नादिर शाह ने हमला कर दिया दिल्ली पर, आगे बढ़ रहा है, दिल्ली की तरफ आ रहा है। सुनो आज रात हमें जंग के लिए जाना है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या करने जाना है? जंग। अल्लाह वाले के गुलाम ने कहा हुजूर बिल्कुल अच्छी बात है, चलेंगे जंग करने के लिए, लेकिन हुजूर अपना लश्कर कहाँ है? वो तो 22,000 का लश्कर है, अपना कहाँ है? अल्लाह के वली ने फरमाया हमें लश्कर की क्या जरूरत है, वो 22,000 का लश्कर है, मगर सुनो इधर से तुम और हम दोनों जंग करेंगे। जोर से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और जोर से पूरी ताकत से बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। अल्लाह वाले ने क्या कहा? तुम और हम, पीर और मुरीद, किसी की क्या जरूरत? मुरीद ने कहा है हुजूर हम और तुम, हुजूर उनके पास तो तलवार है, उनके पास तो हथियार है, उनके पास तो फौज है, उनके पास तो बम है, उनके पास तो बारूद है, उनके पास तो तोप है, उनके पास तो हथियार है। अल्लाह वाला मुस्कुराए, मुस्कुरा के फरमाया लो ऐ मेरे मुरीद सुनो, वो तलवार पे भरोसा करते हैं, हम रहमते परवरदिगार पे भरोसा करते हैं। सुभान अल्लाह। बेशक हम रहमते परवरदिगार पे भरोसा करते हैं। अल्लाह अकबर। रात का सन्नाटा, दिल्ली वाले सो गए, पीर आगे आगे, मुरीद पीछे पीछे। पीर ने मुरीद से कहा सरमत घबराने की जरूरत नहीं है, कोई ज्यादा लंबी चौड़ी जंग नहीं होनी है, बस इतना करना। बात आखिरी जुमले का वजह से सुन लो, बिल्कुल इख्तिताम है। ये आखिरी जुमले अगर तुमने सलीके से सुन लिए बात पूरी समझ में आ जाएगी, अगर ये छोड़ लिए तो फिर आपको ये बात सुनाने का मैं समझूंगा कोई मतलब ही नहीं था, आपको बेवजह सुना दी मैंने। झूम के बोल दो सुभान अल्लाह। अल्लाह वाले ने अपने मुरीद से कहा देखो जंग के लिए हम लोग निकल पड़े, लेकिन सुनो घबराना नहीं, परेशानी होना, ज्यादा लंबी चौड़ी जंग नहीं होनी है, बस मैं आगे से कहूंगा चट, तुम पीछे से कह देना पट। पीर क्या कहेगा? चट चट। मुरीद क्या कहेगा? पट। अल्लाह वाले ने कहा बस ये इतना ही काम करना। कहा ठीक है हुजूर इतनी करना है। मुरीद तो मुरीद, दीवाने तो दीवाने, पर सोचते थोड़ी है, समझ लेते हैं अल्लाह वाला बोल रहा है तो फिर कुछ न कुछ बोल ही रहा है। तो ये राज की बात है। गौसे आजम के फरमान जब हम देखते हैं फरामीन आपके,
تو ہم کہتے نہیں غوث اعظم نے فرمایا جو بھی ہے ٹھیک ہے اچھا ہے عمدہ ہے اللہ اللہ مولانا غلام نبی صاحب اکثر شعر پڑھتے ہیں ایسا لگتا ہے بدر منیر آئیں گے سبحان میں نے اللہ سنا تھا صاحب یہ بیٹھے یہ والے ان سے سنا تھا ایسا لگتا ہے بدر منیر آئیں گے ایسا لگتا ہے بدر منیر آئیں گے آج محفل میں پیرانے پیر آئیں گے کیا بات ایسا لگتا ہے بدر منیر آئیں گے آج مہمان ہوں گے علی مرتضی آئیں گے آج مہمان ہوں گے زور سے بولو آج مہمان ہوں گے علی مرتضی اے محبت علی سے تو زور سے بولو آج مہمان ہوں گے علی مرتضی آج مہمان ہوں گے علی مرتضی آج گھر میں روشن ضمیر آئیں گے ایسا لگتا ہے بدر منیر آئیں گے غور کرو لوگوں پیر آگے آگے جا رہا ہے مرید پیچھے پیچھے جا رہا ہے اللہ والے کا میں کہوں گا چٹ تم کہہ دینا پڑتا ٹھیک ہے حضور دلی کی سرحدوں کے قریب پہنچ گئے سامنے سے غبار اڑتا نظر آیا گرد اڑتی نظر آئی چند لمحوں کے بعد میں تھوڑی دیر کے بعد میں اس گرد و غبار کے اندر سے ایک لشکر نمودار ہوا اللہ والے نے دیکھا مرید سے کہا دیکھو آ گیا لشکر مرید نے کہا جی حضور لشکر نے آ کے دیکھا لشکر کو سپہ سالار نے روک دیا اپنے اس کمانڈر نے اپنے سپاہیوں کو بھیجا کہا دیکھو کون ہے سامنے تو لوگ کھڑے نظر آ رہے دو فقیر کھڑے نظر آ رہے اللہ والے نے کہا ہاں تو جو ہمیں دیکھ رہا ہے ہم واقعی اللہ کے فقیر ہیں واقعی قلندر ہے اس نے کہا کس لیے آئے ہو یہاں پر اللہ والے نے فرمایا تیرے ساتھ جنگ کرنے آئے ہیں کہاں ہے لشکر کا کوئی لشکر نہیں میں میرا مرید سبحان اللہ سبحان اللہ ہنسنے لگا سپہ سالار اس لشکر کا ہنسنے لگا بولا اللہ والے تجھے پتا نہیں ہے ہمارے پاس بم ہے بم کیا ہے بم کیا ہے بم یہ اور بات زیادہ کہ کم اٹھایا ہے بڑے سلیقے سے کاندھوں پہ غم اٹھایا ہے وہ بوڑھا باپ سمجھتا تھا گیند کرکٹ کی یہ کب خبر تھی کہ بچے نے بم اٹھایا ہے کہنے لگا ہمارے پاس ہے بم بارود ہتھیار آج بڑا لوگ ناز کرتے ہیں ہم ایٹمی پاور ہے امریکہ کہہ رہا ہم نے پرمانو ہتھیار تیار کر لیے ایٹم بم بنا لیا مگر ایک بم میں بتا رہا ہوں دوستو ایسا بم دنیا میں کوئی حکومت کوئی طاقت آج تک بنا ہی نہیں پائی اور کوئی بنا پایا ہو تو مجھے دکھا دو ایسا بم میں بتا رہا ہوں کون سا بم تھا اس نے کہا اللہ والے ڈر نہیں لگتا خوف نہیں ہے اگر میں ایک اشارہ کر دوں میرے سپاہی تمہارے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالیں گے تم دو لوگ 22,000 کے لشکر کے سامنے کھڑے ہو اس لشکر کے سامنے جن کے پاس تلواریں ہیں جن کے پاس ہتھیار ہیں اللہ والے نے فرمایا ارے نادان تو تلوار پہ بھروسہ کرتا ہے تو ہتھیار پہ بھروسہ کرتا ہے اور میں مصطفیٰ کا غلام میں مدینے کے تاجدار پہ بھروسہ کرتا ہوں میں اللہ کی رحمت پہ بھروسہ کرتا ہوں اللہ آخرکار بات کو ختم کرتا ہوں جلدی سے سناتا ہوں اس نے کہا تمہیں خوف نہیں مرنے کا اللہ والے نے کہا موت سے اس کو ڈرانا جو واقعی مر جاتا ہو ہم تو نبی کے دیوانے ہیں مر کے ہم اور بھی زیادہ زندہ ہو جاتے ہیں زندہ ہو جاوید ہو جاتے ہیں موت ہمیں مٹاتی نہیں ہے ہمیں زندگی بس دنیا بدلتی اللہ غور کرو اب اس لشکر کے سپہ سالار نے کمانڈر نے کہا تھا اپنے لشکر کے سپاہیوں سے اے میرے سپاہیوں آگے بڑھو ان کے جسم کے ٹکڑے کر ڈالو ان کے جسم کی بوٹی بوٹی کر دو اللہ کی قسم تاریخ گواہ میری طرف دیکھو آخری جملے توجہ میری طرف اور ادھر سنو اس لشکر کے سپہ سالار نے کہا تھا ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو ان کے جسم کی بوٹی بوٹی الگ کر دو ان کے جسم کا قیمہ بنا دو لشکر کے سپاہی آگے بڑھے اللہ کے ولی کو جلال آیا اللہ کے ولی نے آگے سے کہا چٹ مرید نے پیچھے سے کہا پٹ تاریخ حیرت میں ہے آج تک پتہ نہیں چلتا اس
اس لشکر کو زمین نے کھا لیا یا آسمان نے نگل لیا؟ سبحان اللہ بے شک سبحان پتہ نہیں چلا زمین کھا گئی 22,000 کو یا آسمان نے نگل لیا۔ امریکہ حیرت میں ہے، ایران حیرت میں ہے، جاپان حیرت میں ہے، چائنا پریشان ہے، یہ کون سا بم تھا؟ ایک جھٹکے میں نہ کوئی دھماکہ ہوا، کچھ نہیں ہوا، آگے والے نے کہا چٹ، پیچھے والے نے کہا پٹ، ایک لمحے کے اندر پورا لشکر غائب ہو گیا، 22,000 غائب ہو گئے۔ امریکہ حیران ہے، امریکہ تنگ ہے، آخر وہ کون سا بم تھا؟ سارے بم بنا لیے مگر چٹپٹ نام کا بم نہیں بنتا، چٹپٹ نام کا یہ بم کسی سے نہیں بنایا جاتا۔ تو سنو ہم سنی مسلمان پوری دنیا